तो फिर इनकी भी छुट्टी हो जाएगी। एक ऐसे आदमी को मुल्क का वजीर आजम बनाया, सारे पाकिस्तानियों का शर्म से सर झुक गया। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पॉलिसी मैटर्स में खुशामदीद। नाजरीन, कल जब नए वजीर आजम मुंतखब हुए राजा परवेज अशरफ साहब, उसके बाद हमने देखा पूरे मुल्क में जैसे एक मायूसी की लहर दौड़ी। दूसरी तरफ हमने देखा कि इमरान खान साहब ने हैदराबाद में एक बड़ा ज़बरदस्त जलसा किया। उस जलसे में जो उन्होंने बातें की, लोगों के मसाइल की बातें की, पाकिस्तान की सियासत के मसलों की बातें की, लोगों ने कहा जैसे कि उनके दिल की बात की गई है। और साथ साथ ये भी बात सामने आई कि 27 तारीख को सुप्रीम कोर्ट ने एनआरओ के केस में फिर से हुकूमत को बुलाया है। इसका मतलब कि ये बहुत मुख्तलिफ से चैलेंजेस हमारे सामने हैं। और ये भी याद रहे नाजरीन कि आज बदकिस्मती से क्वेटा में एक और धमाका हुआ जिसमें 8 पाकिस्तानियों की जान गई। और हमारे हमसाए मुल्क में अफगानिस्तान में कल काबुल में जब एक अटैक हुआ उसमें 18-20 लोग मारे गए, तो अमेरिका ने ये फरमा दिया फिर से कि ये पाकिस्तान ही से अटैक हुआ है और इसका बदला लिया जाएगा। तो ये मुख्तलिफ इस वक्त मसाइल हमें दरपेश हैं। इस सब का जो मतलब है वो क्या है पाकिस्तान की सियासत के लिए, सियासतदानों के लिए, अवाम के लिए और मुल्क के लिए, इस पर बात करने के लिए नाज़रीन हम एक आपके सामने पैनल लेके आए हैं जो बड़ा इन चीज़ों पर नज़र रखता है, समझता है। हमारे साथ जस्टिस तारिक महमूद साहब तशरीफ़ रखते हैं इस्लामाबाद में, रऊफ़ क्लासरा साहब हैं हमारे अपने एडिटर इन्वेस्टिगेशन है, और फिर साथ हमारे दोस्त आमिर मतीन सीनियर तज्ज़िया निगार पाकिस्तान की सियासत पर गहरी नज़र, और हसन निसार साहब दानिश्वर हैं, तज्ज़िया निगार हैं, वो भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं लाहौर में। अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू एवरीबॉडी। जस्टिस साहब आपसे शुरू करते हैं। तो ये इतने तमाम मसाइल, नए वजीर आज़म, लोगों की मायूसी, जमहूरियत फिर भी ट्रैक पे, अब ये किधर बात चलेगी आगे? देखिए बीबी, चूँकि आपने 27 जून की बात की है और कुछ लोगों ने मज़ीद सुप्रीम कोर्ट में चले भी गए हैं और कह रहे हैं कि नए प्राइम मिनिस्टर साहब के ख़िलाफ़ ये कार्रवाई शुरू की जाए कि वो लेटर लिखें या उस लेटर को विड्रॉ करें। अगर आप अपने इम्प्लीमेंट करना है, ऑल राइट, ये बहुत आसान सा रास्ता है आपके उन 6 ऑप्शंस के दरमियान में। उसमें एक ऑप्शन आपने ये दिया था कि कमीशन बनाएंगे हम जिसके ज़रिए इम्प्लीमेंट करेंगे। तो मैं सजेस्ट करता हूँ कि ऑल राइट उस ऑप्शन को एक्सरसाइज करें और ये जो है अपने रजिस्ट्रार ही को कह दें कि वो हमारी जजमेंट की बुनियाद पर, उसकी स्ट्रेंथ पर हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से उनको लेटर लिख दे ताकि ये मामला तो ख़त्म हो। क्योंकि मैं ये चाहता हूँ कि गिलानी साहब ने को अगर मारना था तो मेरे हाथों मरते, सियासी तौर पर मरते तो ज्यादा अच्छा है। ये जो इस तरीके से अगर ये वजीर आजम आते जाते रहेंगे तो इससे सिस्टम मेरा ख्याल आगे नहीं चलेगा और अल्टीमेटली अच्छा, वजीर आजम आएगा। जी, आप कह रहे हैं एक सोल्यूशन है कि ये वजीर आजम खुद ही कोई स्टेप लें जिसकी वजह से सुप्रीम कोर्ट को कोई कदम ना उठाना पड़े। अच्छा, ये बताएंगे आप रऊफ़ क्लासरा साहब के ये अवाम की तरफ से भी जो मसाइल हैं उसकी फिर से निशानदही कल हुई। हमने देखा सारा दिन चैनल्स बात करते रहे, लोगों के मसले मसाइल तो हैं, जमहूरियत अपनी जगह है, इन सब चीज़ों की क्या बात होगी, का क्या होगा? इमरान खान जब बात कहते हैं लोग कहते हैं ये दिल पर बात बैठती है इमरान की। ये तो बात आपकी ठीक है जो आपने अपने इंट्रो में भी की है कि लोगों में एक सेंस ऑफ डिसबिलीफ आया है मेरा ख्याल है पहले राजा साहब के आने से। उसके बाद एक तरह के सदमे की हालत में बहुत सारे लोग, बल्कि जो कह रहे थे कि शायद गिलानी साहब कि इस पाकिस्तान को बेहतर नहीं चला पा सके, अब तो वही आप इंटरनेट सोशल मीडिया पे जाएं, लोग मजाक में या वटेवर। मैं समझता हूँ ये पीपल्स पार्टी का बड़ा कमज़ोर फैसला है और इससे कोई अगर वो ये कन्फ्रंट्रेशन के मूड में अदालत के साथ वो लोगों की सिंपथीज लेना चाहते थे, मीडिया के साथ वो एक ये चाहते थे कि मीडिया उनको सपोर्ट करे, पब्लिक करे, तो इनका मेरा ख्याल है जो उम्मीदवार लाए हैं या वज़ीर आज़म जिसको बनाया है ये अच्छा चॉइस नहीं होगा। और इसकी राजा साहब की मदद से वो आप कह सकते हैं कि ज़्यादा देर तक अदालतों से नहीं लड़ सकेंगे अगर इनकी पोजीशन है। इनके पास बड़े अच्छे मेरा ख्याल है इनके आप कह सकते ऑप्शन भी थे अगर ये यूज करते। फॉर एग्जांपल मैं आपको 2-4 अगर मुझे आप अलाउ करें, लेकिन आपने इंटरेस्टिंग बात कर रहे हैं जी रऊफ, आपकी बात बड़ी इंटरेस्टिंग है। मैं इसी चीज़ को लेके आमिर के पास जाती हूँ, इससे पहले कि हसन निसार साहब से पूछें कि अब इस सब में से निकले कैसे एक जहनी तौर पर। आमिर ये कह रहे हैं कि अगर इनका पीपल्स पार्टी का ये ख्याल था कि इनको लेके आएंगे राजा अशरफ साहब को और अपनी जो कॉन्फ्रंटेशन है सुप्रीम कोर्ट के साथ जारी रखेंगे अवाम के जोर पर, मीडिया के जोर पर, तो मीडिया और अवाम ने इनका साथ तो देना नहीं है।
नसीम आप बिल्कुल सही कह रही हैं कि ये एक ऐसी सिचुएशन आ गई थी कि एक तबका था जो ये सोच रहा था कि सुप्रीम कोर्ट ने शायद बड़ा रश किया है, और ये भी एक बुरी बात है कि इस नैज पे हालात पहुंच गए कि एक जुडिशरी के ज़रिए एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर चला गया, कि हमदर्दी एक तबके में थी, मगर इस कैंडिडेट के आने के बाद से वो सारा ज़ायल हो गया। और इनको क्रेडिट जाता है कि पूरी पीपल्स पार्टी में से 123 मेंबरान जितने भी हैं, उनमें से जो वर्स्ट पॉसिबल 2 मेंबर्स मिल सकते थे कि जिन पे केसेस थे, इनको वही चुन के लाने थे। तो उसके 3 लेवल पे मैं देखता हूं कि मसाइल हैं। एक तो पहले पब्लिक लेवल पे है कि मुल्क का इस वक्त सबसे बड़ा मसला जो है वो बिजली का है। 11-11 घंटे, 20-20 घंटे हर जगह के अंदर जो है ना लोग सड़कों पे आए हुए हैं और दिन भर जो है तंग उससे हैं। तो आप एक किस्म का रेड रैग दिखा रहे हैं कि उस बंदे को लेके आ रहे हैं जिसको जिम्मेदार समझा जाता है, जिस पे बड़े संगीन इल्जाम हैं कि जिसकी गलत पॉलिसीज और करप्शन की वजह से इस वक्त इस मुल्क इस लोड शेडिंग के मसले से दो चार है। ऐसा कैंडिडेट लाते कि 4.5 साल पे जो इन पे तनकीद थी, उन काफी सारी चीजों को ठीक कर सकते थे, एक नया स्टार्ट ले सकते थे इलेक्शन ईयर में, और एक तो डिफरेंट आप कह रहे हैं मैसेज कि उन्होंने देते, न्यू फेस, न्यू गवर्नमेंट, न्यू पॉलिसीज। ठीक ठीक, लेकिन आप कह रहे हैं उन्होंने जलती पर उन्होंने तो तेल छिड़क दिया हसन निसार साहब। तो बिल्कुल अगर ऐसे ही हुकूमत ने ये किया, उसकी उसकी एक सियासी एक अपनी उन्होंने इस्तेमाल की है, जो जिसे कहेंगे फ्री विल इस्तेमाल करके, तो ये किया, तो फिर इससे तो बात आगे बढ़ेगी, अच्छाई की तरफ बढ़ेगी, के सलूशन की तरफ बढ़ेगी, लोग फिर नई तरफ देखेंगे। ये बात दुरुस्त है? जी, मैं पहले तो ये बात अर्ज़ करना चाह रहा हूँ कि मेरे बहुत ही प्यारे सभी काबिल एहतराम दोस्त हैं, ये तवक्को कर रहे हैं कि लाल बेग जो हैं वो गटरों की सफाई करेंगे। दूसरी बात ये कि आधा मुल्क इन्होंने बांग्लादेश बनाया, बाकी आधे को इन्होंने मुकम्मल तौर पे मजाक बना दिया है, जोकर बना दिया है। और राजा परवेज़ अशरफ साहब को ऐसे इस कौम के इज्तमाई चेहरे पे मल दिया गया है जैसे कोई कालक मल दे। चेहरा हमारा पहले ही खासा बदनुमा है। हम अपनी दहशत गर्दी और बददियानती की वजह से पूरी दुनिया में हमारी वजह शोहरत ये 2-4 चीज़ें रह गई हैं। कॉटन होती थी, टेक्सटाइल का भी बेड़ा गर्क हो गया है, ठीक है। अब इसके बाद जस्टिस तारिक साहब बहुत ही काबिल एहतराम, बड़े सीनियर कानूनदान और बड़े ही मुतवाज़न इंसान हैं। इन्होंने एक पैकेज, ज़ाहिर है इनका जैसे बैकग्राउंड है, मैं इंजीनियर हूं तो मैं उसकी टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल करूंगा और उस तरह जैसे इमरान बात को एक्सप्लेन करने की कोशिश करे तो क्रिकेट की टर्म्स में करता है। सो उन्होंने जो कहा बहुत मुनासिब, सर आंखों पे। लेकिन एक बात मैं अर्ज़ कर दूं जी कि अनकन्वेंशनल प्रॉब्लम्स, अनकन्वेंशनल सल्यूशंस। मेरे जितने दानिश्वर दोस्त, मुझसे ज़्यादा पढ़े लिखे, समझदार, अक्लमंद, मैं तो रस्टिक विजडम का आदमी हूँ, मैं धरती की बात करता हूँ। ये नहीं होगा। ये जितने पैकेजेस उठाए फिर रहे हैं ना, ये यूं हो जाए या वो हो जाए, अर्ली इलेक्शन हो जाए, फिर क्या हो जाएगा? पहले इलेक्शन नहीं हुए, उससे पहले नहीं हुए, और उससे पहले नहीं हुए, और पाकिस्तान बनने से पहले नहीं होते थे। कौन लोग होते थे? उन्हीं की औलादें आज हैं। क्या आप कौन सी तोप चला लोगे? अच्छा, ये जो टेक्निकल बातें कर रहे हैं, ये तो इश्यूज ही नहीं है। यहां तो पूरी कौम कोयलों पे मातम कर रही है। मैंने रिसेंटली लिखा है कि हमारे यहाँ साल में एक बार मुहर्रम आया करता था। ये 4-4.5 सालों पे मुहित, बल्कि सच पूछें तो 64 सालों पे मुहित मुहर्रम है। और अब सूरत हाल ये है कि लोग कोयलों पे जंजीर जनी कर रहे हैं। अगर किसी का ख्याल ये है कि ये देखें, करप्शन, लूटमार, बदमाशी, एक्सप्लॉयटेशन, लोगों को बेवकूफ़ बनाना, ये सारी वारदातें अगर आईनी और किताबी रूह से हो रही हैं तो फिर उनका हल आइन में ढूंढें और किताब में ढूंढें। अगर जो कुछ इस मुल्क में हो रहा है अनकन्वेंशनल है, मुझे आज ये कितने हॉलनाक स्कैंडल का पता चला है, मेरे रोंगटे खड़े हो गए हैं। समबडी कॉल्ड मी। आप चाहें तो अगले प्रोग्राम में मैंने उनको कहा है कि मुझे ब्लैक एंड व्हाइट में भेजें। एक बंदे को कुछ फैक्ट्स का पता चलता है, वो जाता है, वो कहता है तुमने रेंटल पावर में ये वारदात की है, वो पैसे मांगता है, पैसे नहीं मिलते, वो कोर्ट जाता है, वो हीरो बनता है। उसके बाद वो क्या कारनामा करता है, रोंगटे खड़े हो गए हैं मेरे। और ये फैक्ट्स एंड फिगर्स मुझे आज शाम तक इंशाल्लाह, नहीं तो कल तक मिल जाएंगे। देखें, अब ये सारा कुछ जो है, इनके कैरेक्टर्स बदलेंगे, आप इनका डीएनए चेंज करेंगे, ये सॉल्यूशंस नहीं हैं।
یہ अनकन्वेंशनल प्रॉब्लम्स का शिकार मुल्क है। अनकन्वेंशनल सॉल्यूशंस की तरफ आपको आना होगा, वरना आप लगे रहें। ये बिल्कुल वो जो मुनीर नियाजी साहब ने कहा था ना कि मुनीर इस मुल्क पे आसेब का साया है या क्या है, कि हरकत तेज तर है और सफर आहिस्ता आहिस्ता। यहां तो आहिस्ता आहिस्ता भी नहीं है, एक स्कैंडल से निकल के दूसरे स्कैंडल में, दूसरे से निकल के तीसरे में। ये इस मुल्क की टोटल एक्सपोर्ट है, ये इस मुल्क की टोटल इकोनॉमी है, ये इस मुल्क की टोटल पॉलिटिक्स है। क्या है ये? तो कब तक आप इसको रिपीट करना चाहोगे? अगर 65 सालों में हमने चंद बुनियादी सबक भी नहीं सीखे, जब तक वो एलिमेंट नहीं आप निकालते, वो गंद नहीं निकालते, कुएं में से आप बाल्टियां निकाल रहे हो और अब भी बाल्टियां निकालना चाह रहे हो। जो लोग बड़ा आपने प्री पार्टीशन पॉलिटिक्स में थे, डोमिनेट कर रहे थे, लीड कर रहे थे, उनकी औलादें आज कर रही हैं। उस वक्त अर्बन सेंटर्स ऐसे थे नहीं, यहां उसी तरह के बदमाश सनतकारों और सरमायादारों और कब्जा ग्रुपों की शक्ल में आ गए हैं, प्रॉपर्टी डीलरों की शक्ल में आ गए हैं। नाज़रीन, इस पॉइंट पर हम एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं और इस गुफ्तगू को जारी रखते हैं। वेलकम बैक नाजरीन। बात हो रही है इस वक्त जो मायूसी की एक सूरत हाल है मुल्क में, उससे निकल के आगे कैसे बढ़ा जाए। अनकन्वेंशनल मसलों का अनकन्वेंशनल हल है, हसन निसार साहब कह रहे हैं। हमारे पास ऐसा पैनल बैठा है इस्लामाबाद में जो इस पर बहुत कुछ कहना चाहेगा। आमिर मतीन साहब। मैं जो समझा उनकी बात से कि उनका पता नहीं कुछ और शायद मतलब हो, मगर मुझे लगता है कि ये मेरा ज़ाती ख्याल है कि ये इस मुल्क में बहरहाल जो भी आप कहें, जमहूरियत के अंदर ही हमारा और उसके तसलसल के अंदर ही हमारा सलूशन है। तो ये अनकन्वेंशन से अगर ये मुराद है कि ये दोबारा इस सफ़र को रोक के किसी और तरीके से, तो ये तजर्बे भी हम सारे कर चुके हैं। मेरा हमारे 64 साल के अंदर कोई पाकिस्तान एक लेबॉरेटरी थी पॉलिटिकल साइंस की, जिसके अंदर हर किस्म का तजर्बा हो चुका है। या हम डिक्टेटरशिप भी कर सकते हैं, क्वासाई डिक्टेटरशिप भी कर चुके हैं, प्रेसिडेंट सिस्टम भी चल चुका है, प्राइम मिनिस्टर नहीं। पर मेरा ख्याल है कि इशू ये नहीं है कि सिस्टम कौन सा होना चाहिए, सिस्टम ये है कि एक्सिक्यूशन होनी चाहिए। अच्छे लोग किसी किस्म की हुकूमत में भी अच्छी गवर्नेंस चला लें, ये इशू है। और ये एक बदकिस्मती की बात यह है कि 4.5 साल में ये एक जो जब ये शुरू हुआ था, ये नया दौर, आज से 4.5 साल पहले जब पहले प्राइम मिनिस्टर गिलानी साहब आए थे, तो एक मुफाहमत का माहौल था और एक बड़ी अच्छी स्पिरिट थी। उसमें अपोजिशन के लोग भी एक्साइटेड थे और सब वोट दे रहे थे प्राइम मिनिस्टर को, और पीपल्स पार्टी और हर कोई समझ रहा था कि हम शायद एक डिक्टेटोरियल दौर से जाके एक नए दौर में जा रहे हैं और शायद कुछ अच्छाई होने जा रही है। तो ये दूसरे जब प्राइम मिनिस्टर हुए हैं तो एक डूम और ग्लूम का माहौल है। सडनली 4 साल के डूम और ग्लूम का मैं इससे पहले जी आमिर, इससे पहले हाँ नहीं, मैं इससे पहले कि जस्टिस साहब के पास जाऊं, रऊफ क्लास्टर के पास जाऊं, मैं वापस चाहती हूं हसन निसार साहब, आप एक मर्तबा बस ब्रीफली बता दीजिए, आपने जो अनकन्वेंशनल सोल्यूशन की बात की, आपका किसकी तरफ इशारा था? फिर मैं अपने दोस्तों से पूछूंगी इस्लामाबाद में कि उनका क्या ख्याल है, अनकन्वेंशनल से क्या मकसद है आपका? आमिर तो कह रहे हैं ना कि मैं आई लीव इट टू योर व्यूअर्स इमेजिनेशन, लेकिन एक बात मैं क्लियर कर दूं, ये जो उन्होंने कहा है ना कि हम सब कुछ आजमा चुके हैं, आपने कुछ भी नहीं आजमाया। आप एक ही जहर को बोतलें बदल बदल के और दवा समझ के पीते रहे। आपने आजमाया ही क्या है? आज तक आप इस मुल्क से फ्यूडल नहीं खत्म कर सके, लैंड रिफॉर्म्स आपकी नहीं हुई। आजमाया क्या है आपने? आप मतलब वर्दी और शेरवानी का फर्क को है, उसको आजमाने की बात करते हो आप। मेरी गुजारिश बिल्कुल ही कुछ और है। इस मुल्क के बेसिक प्रॉब्लम्स को एड्रेस किया ही नहीं गया। जो घोड़े इसके आगे जुते में हैं, इस चैरियट के आगे, आप जब तक उनको तब्दील नहीं करते, कैसे तब्दील होगा? ये मशीन जो गंद उगल रही है, जब तक ये मशीन तब्दील नहीं होगी, इसके और इसके ऑपरेटर्स वो भी गंदे, मशीन भी गंदी, तो ये कहना कि हम आपने तो आजमाया ही कुछ नहीं। आपने तो डेमोक्रेसी के नाम पे, देखें, अगर तो इलेक्शंस नाम है जी डेमोक्रेसी का, बैलेट बॉक्स पड़ा है, एक तंबू लगा हुआ है, और बबून्स जो हैं वो जानवरों की कतार लगी हुई है, पर्चियां उनके हाथ में हैं, अगर ये डेमोक्रेसी है तो माशाल्लाह बहुत अच्छी बात है, आजमाते रहें। जी हसन निसार साहब, लेकिन तारीख तो हमें ये कहती है, रऊफ क्लास्टर साहब बताती है कि पाकिस्तान में ज्यादा आमरीत रही है, ज्यादा डिक्टेटरशिप रही है, डेमोक्रेसी आई है, थोड़ा सा वक्त मिला है और फिर हम रिवर्ट किया या
डिक्टेटरशिप पे या कुछ और। तो आप रऊफ क्लासा साहब आप क्या कहेंगे इस पर? हसन निसार साहब के तो जो हैं व्यूज वो बड़े क्लियर हैं, उससे उनसे पूछूंगी मैं अलबत्ता कि व्यूअर्स की इमेजिनेशन पर क्यों छोड़े, हमें यहाँ बात कर रहे हैं तो आप ही लोगों से मैं चाहूंगी कि व्यूअर्स कुछ सुने कुछ समझे। रऊफ आप बताएं। यानी कि हसन निसार साहब की तलखी अंडरस्टैंडेबल है, एक आम आदमी इसी तरीके से ये शायद ये सोचता भी है, अपने आप को एक्सप्रेस भी करता है। लेकिन आमिर मतीन साहब का जो मेरा ख्याल है पॉइंट है, वो एक हम उसको अगर एक बड़े पैमाने पे लें तो ये पाकिस्तान में जैसे आप भी कह रहे हैं जमहूरियत को टाइम इतना नहीं मिला, और हमारी फ्रस्ट्रेशन जो है, हमारे अंदर जो एंगर है वो सियासी लोगों के खिलाफ ज़्यादा रहा है। अब मुझे रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है कौन कौन इस दौर में रहा, कितने कितने अरसे तक अब वो लोग इस मुल्क पे मुसल्लत रहे हैं। जब उसका बैगेज उनके कंट्रोल से निकल जाता है तो फिर हमेशा फौज लेके सियासतदानों को कहते हैं कि ये हमने गंद फैला दिया था, अब आप आए और इसको रैप अप करें, और रैप अप भी ऐसे करें कि हमारे भी इज्जत रह जाए और आप भी अगर बदनाम होते हैं तो हो जाए। इसलिए जमहूरियत पाकिस्तान में कोई इतना आसान सफ़र नहीं रहा, और इसमें मुझे मानने में हर्ज नहीं है कि सियासतदानों का कंडक्ट को इतना कोई आइडियल नहीं रहा। और पर्टिकुलरली मैं कहता हूँ ये बात ज़्यादा हमें हर्ट करती है जब किसी भी वज़ीर आज़म में करप्शन की मैं कहता हूँ इल्ज़ाम भी लग जाए, चाहे गिलानी साहब हूँ या कोई हूँ, तो उसके बाद फ्रस्ट्रेशन का आना एक अंडरस्टैंडेबल सी बात बन जाता है। लेकिन मैं अभी भी समझता हूँ, हो सकता है हसन निसार साहब मेरे भाई हैं, दोस्त हैं, मैं इनका एडमायरर हूँ, मैं अभी भी समझता हूँ इस मुल्क के जो मसाइल हैं 70-80% के ज़िम्मेदार मैं सियासतदानों को नहीं समझता, और बड़ी अनपॉपुलर बात कर रहा हूँ मैं इसमें ये दौर में। अभी भी मैं कहता हूँ कि हमारी जब तक पाकिस्तान का ये मसाइल जमहूरियत से रिलेटेड हैं, ये सिर्फ अकेले मसाइल नहीं है जो हमसे हल नहीं हो पा रहे। आपकी सिक्योरिटी के फैसले आपके सियासतदान नहीं करते, आपकी फॉरेन पॉलिसी के आपके फैसले सियासतदान नहीं कर सकते, इंटरनल बहुत सारे इश्यूज़ हैं जिनको आप और आपके सियासतदान डील नहीं करते। उनका जब एक तरह का बैगेज बनता है और सियासतदान उसको नहीं तोड़ सकते, उसको हल नहीं कर सकते, तो उसका इम्पैक्ट पूरी सोसाइटी पे जाता है, चाहे पार्लियामेंट में जाए, लोगों में जाए, बिजली के मसले हों, आपके और मसले हों। आपसे बेहतर कौन जानते हैं जब ये पाक भारत की रिलेशनशिप की बात होगी, हम उसको आपके सियासतदानों को हल नहीं करना चाहता। जिसने भी करने की आके कोशिश की उसको फांसी लग जाती है। अफगानिस्तान के मसाइल पे आपका सियासतदान इंटरफेयर नहीं कर सकता, आपके बलोचिस्तान के मसाइल पे आपके सियासतदान को इजाज़त नहीं है। ये हो सकता है कि लोग कहें कि इसका जमहूरियत से क्या ताल्लुक है, ये बहुत गहरा ताल्लुक है। आपके बेसिक मसाइल, आपके यहाँ पे आपका जो रीजन है, आपके रीजन में जब तक आपका पीस नहीं होगा, हमसायों से दोस्ती नहीं होगी, आपके पास फंड्स, पैसा, बजट नहीं आएगा, तो मैं नहीं समझता पाकिस्तान में जमहूरियत मजबूत हो सकती है, या जिन मसाइल की तरफ हसन निसार साहब इशारा कर रहे हैं वो हल हो सकते हैं। आप इनको हटा दें आज इनको सियासतदानों को, फिर भी मसाइल हल नहीं होंगे। एक सिस्टम कम अज कम एक मिनिमम एक सिस्टम है हमारे पास। जी आपकी बात ठीक है अपनी जगह, लेकिन रऊफ की एक बात को थोड़ा सा ऐड करना चाहूंगा कि ये हसन निसार साहब बिल्कुल सही कह रहे हैं कि मगर ये मशीनरी और ये नए लोग जो हैं ये कहाँ से आएंगे। ये मेरा ख्याल है ये एक जमहूरियत के तसलसल से ही आएंगे। हसन निसार साहब के पास सुनता आ रहा हूँ दो रीजंस दिए जाते हैं कि जी एक तो ऐसे जो मुल्क के इस वक्त जो हालात हैं ऐसे कभी भी खराब नहीं थे। दूसरा एक रीजन दिया जाता है कि जनाब हमारे पास टाइम नहीं है, ये बड़ी जल्दी से कोई ऐसा काम करेंगे फौरन ठीक हो जाए। जनाब देयर इज नो शॉर्टकट, ये लॉन्ग कट होता है और बाकी मुआशरों में भी हसन निसार साहब के पास जाके उनसे पूछेंगे, हमारे यहाँ भी लॉन्ग कट होगा। इसी तसलसल से मौजूदा हालात खराब है, मगर रिजल्ट इसी में से निकलेगा। ठीक है, मैं जस्टिस साहब के पास जानना चाहती हूँ। जस्टिस साहब ये देखिए अभी इन्होंने खारजा पॉलिसी की बात की, इन्होंने कहा सिक्योरिटी वगैरह फौज संभाल लेती, वो अपनी जगह दुरुस्त हैं चीजें, लेकिन कहा यह जाता है कि वो कौम जहां 3 लफ्जों का सलूशन हो वो कौम आगे बढ़ती है। रूल ऑफ लॉ यानी कि कानून की बालादस्ती। आपने जो देखा पाकिस्तान का सफर, अभी पिछले 20-30 सालों की बात बता दें कि ये कानून की बालादस्ती से कौन इनहराफ करता है, कौन है, किसको आप जिम्मेदार ठहराएंगे? मेरा ख्याल सारे ये इनहराफ कर रहे हैं, लेकिन अभी भी जो हसन साहब फरमा रहे हैं बात तो ठीक है, लेकिन एक ऑप्शन जब आपने शुरू में बात की और जो आज हर कोई बाकी लोगों से मायूस होकर जो बात कर रहे हैं तो इमरान खान की तरफ जा रहे हैं, तो इमरान खान साहब भी तो इलेक्शन के जरिए सुनामी ला कर ही आना चाहते हैं ना। देखिए ना, आफ्टर ऑल ये दो ही रास्ते हैं, या तो ये एक इलेक्शन होगा और अब लोग जो मायूस हैं चले सुनामी आ जाए और अल्लाह करे वो उसमें कामयाब हो जाएं और इस मुल्क का मुकद्दर बदल। और देखें ये जो बात हो रही है कि मिसाल के तौर पर जो इंडिया ने जो है वो जो है लैंड रिफॉर्म कर लिए, तो ये बात है कि जब भी आप लैंड रिफॉर्म करेंगे
طریقہ تو کوئی نکالنا پڑے گا نا. دوسرا راستہ یہ ہے کہ سارے لوگ جو ہیں سڑکوں پر نکل آئیں اور اس ملک میں خون خرابہ ہو, لیکن گزارش ہے کہ اس خون خرابے کے بعد بھی تو کوئی نہ کوئی ایسا سیٹ اپ تو آئے گا, یا کچھ لوگ تو ایسے سامنے آئیں گے جن پر لوگوں کا اندھا اعتماد ہوگا کہ یہ وہ لوگ ہیں جن پر کوئی اپنا ویسٹڈ انٹرسٹ نہیں ہے اور یہ اس ملک کو آگے لے کر چلیں گے, تو آخر وہ لوگ بھی تو کچھ سسٹم بنائیں گے. تو اب سوال یہ آپشن تو یہی ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک اصل میرا پرابلم یہ ہے, جیسے کہ اشارہ بھی کیا, کہ سوال یہ کہ اس ملک کے جو معاملات ہیں بھائی دیکھیں نا, ایم کیو ایم وہ بھی ایک, بلوچستان وہ اپنی جگہ, فاٹا وہ اپنی جگہ, یہ فارن پالیسی ہے, دوسری ساری چیزیں, مسائل کا سب کو پتہ ہے. سوال یہ ہے کہ کیسے نکلا جائے. یہ تو ٹھیک ہے, ان سے تو اب کوئی امید نہیں, لیکن اسی لیے میں نے یہ شروع میں کہا تھا کہ اس گیلانی صاحب کو لوگوں کے ہاتھوں مروا دیتے تو یہ زیادہ بہتر ہوتے. لیکن ہوا یہ کہ گیلانی صاحب کو, آپ کا مطلب مروانا نہیں, آپ کا مطلب سیاسی موت, آپ کا مطلب یہ ظاہر ہے ڈیفینیٹلی. لیکن دیکھیں نا, اب ان کے بیٹے کو ان کی سیٹ پر لایا گیا ہے, اور پھر دیکھیں انہوں نے سپریم کورٹ کو جواب کیا دیا ہے. میرا خیال سپریم کورٹ کو بھی انہوں نے بات یہ کہ اچھا آپ نے ان کو فارغ کیا ہے, حالانکہ شاید اگر میری انفارمیشن درست ہے تو شاید گیلانی صاحب اب بھی, زرداری صاحب شاید خود بھی گیلانی صاحب سے جان چھڑانا چاہتے تھے, تو انہوں نے جواب جو ہے اور راجہ پرویز صاحب کا دے دیا ہے. لیکن میرا کہنا یہ کہ اس کا آخر کو حل تو نکالنا پڑے گا, یا تو اس وقت پاکستان میں کوئی اور ایسا آدمی آئے, کیونکہ دیکھیں ہم نے ٹیکنوکریٹ شوکت ترین کو بھی تو ہم نے آزما لیا نا, اور شوکت ترین سارا برباد کر کے چلا گیا. تو بات یہ کوئی نہ کوئی طریقہ تو نکالے. ایک طریقہ ہے جو ہمیں نزدیک نظر آتا تھا کہ جہاں اتنی تباہی ہوئی ہے یہ 5-6 مہینہ, کیونکہ دیکھیں آپ $60 ملین کو تو بی بی رو رہی ہیں, لیکن سوال ہے $60 ملین جو ہے $6.25 ارب بنتے ہیں. یہاں تو ایک سکینڈل نکلتا ہے جس میں 20-20 50-50 ارب کی کہانی نکلتی ہے, اور پچھلے 4.5 سال میں شاید پتہ نہیں 4.5 ارب روپے غائب ہو چکے ہیں. تو گزارش ہے ہم 60 ارب کے پیچھے 5 ارب کے پیچھے جو ہے ہم اس دن پر آگے, جبکہ مجھے اب بھی یقین ہے کہ اس پیسوں میں تو شاید 60 روپے بھی واپس نہیں آئیں گے. تو بات یہ کوئی نہ کوئی راستہ, اور ایک یہ سیف راستہ یہی نظر آ رہا تھا کہ جلدی سے الیکشن ہو جائے. اور آخری رات میں کچھ اس قسم کی باتیں ہو بھی رہی تھی کہ یہ طے ہو جائے کہ اگر منیمم ایجنڈا, اگر پیپلز پارٹی راضی ہو جاتی ہے الیکشن کی ڈیٹ پر اور چیف الیکشن کمشنر کی اپوائنٹمنٹ پر. یہ بہت اہم بات ہے, کیونکہ اگر کل کو جھگڑا اس بات پر پڑ گیا کہ کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کون ہوگا, تو الٹیمیٹلی یہ فیصلہ بھی شاید الیکشن کمیشن کو کرنا پڑے گا. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم چیف الیکشن کمشنر, اور یہ بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ ساری پارٹیاں پاکستان میں ایک ایسے آدمی پر جو ہے متفق نہیں ہو پا رہی کہ جس کے بارے میں کہا سکے کہ وہ اچھا چیف الیکشن کمشنر ہوگا. اس وقت ہم بہرحال ایک بریک لیتے ہیں, پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. بات ہو رہی ہے اس وقت جو مایوسی کی ایک صورتحال ہے ملک میں, اس سے نکل کے آگے کیسے بڑھا جائے. اب میں حسن نثار صاحب آپ کے پاس آنا چاہتی ہوں. آپ نے ایک بڑے اہم جو ہے ڈیبیٹ اس کو شروع کیا, لیکن میں اب آپ سے کہوں گی, آپ اتنے تجزیہ نگار ہیں, دانشور ہیں, ذمہ داری تو آپ لوگ جو سب وہاں بیٹھے ان کے سر پر ہے. آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ بری ذمہ ہو جائیں اور آپ کہیں کہ ویورز کی امیجنیشن تو یہ ہے کہ اس وقت لوگ اتنے نالاں ہیں, اتنے غصے میں ہیں, اتنی فرسٹریشن ہے کہ وہ اپنی کہیں جی ہماری امیجنیشن یہ ہے کہ ہم باہر نکل کے سب آگ لگا دیتے ہیں ہر چیز کو. یقیناً آپ یہ نہیں چاہیں گے. تو آپ یہ بتائیے گا کہ اب آپ فرما کیا رہے ہیں, آپ نے سن لیا سب جو کہہ رہے ہیں کہ بہرحال کوئی تو سسٹم ہے, اور ہمیں لگتا ہی ہے کہ جب سے بنی نوع انسان بنا ہے جمہوریت سے بہتر کوئی سسٹم اگر ہے تو آپ بتا دیجئے, نہیں تو اسی کو چلانا ہے, اسی کو بہتر بنانا ہے. آپ فرمائیے, آپ کیا کہیں گے. کوئی جہالت یہ میری ہوگی کہ میرے دوستوں کو ایک بات سمجھ نہیں آ رہی. میرا پوری قوم کے ساتھ جھگڑا ہے, اور دکھ اس وقت ہوتا ہے جب انٹلیکچوئلس بھی پتہ نہیں سمجھنے سے انکار کر دیتے ہیں. میرا ہی قصور ہوگا کوئی. میں صرف مسلسل پیٹ رہا ہوں کہ جس کو یہ ڈیموکریسی سمجھ رہے ہیں وہ ایکسرسائز, وہ غلیظ ڈرل, وہ ڈیموکریسی نہیں ہے. جس میں نسیم زارا کو کسی جرائم پیشہ کی ضرورت ہو اسمبلی میں جانے کے لیے, لیجسلیشن کرنے کے لیے, جس میں رؤوف کلاسرا کو کسی جرائم پیشہ کی, اسی طرح جسٹس طارق صاحب کو, عامر متین صاحب کو, ایک مستند بدماش اور چند کروڑ روپیہ کم از کم پھینکنے کے لیے. یار کو خدا کا خوف کرو اس پروسیس کو. چونکہ لیبل لگ گیا ہے زہر کی بوتل پہ آب زمزم کا, تو پیے جاؤ. میں کوئی ڈیموکریسی کے خلاف نہیں ہوں, نتھنگ اگینسٹ ڈیموکریسی بھائی,
لیکن میں رو یہ رہا ہوں کہ ڈے ون سے ڈیموکریسی کے نام پہ جو ڈرامہ چل رہا ہے اس ملک میں، اس کا ڈیموکریسی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، یہ کوئی اور کھیل ہے۔ اس ملک کی تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں، محمد علی جناح باپ دیوالیہ، لوور مڈل کلاس، علامہ اقبال والد ان کے ٹوپیاں سیتے تھے، ڈاکٹر عبدالسلام نوبیل پرائز، عمران خان مڈل کلاس، اپر مڈل کلاس۔ اور مجھے ایک بات بتائیں، سوائے اسمبلیوں کے 64 سال میں 65 سال میں سوائے اسمبلیوں میں جانے کے ان بدماشوں نے اور کوئی کام کیا ہے؟ انہیں کوئی اور کام آتا ہے؟ ہم بیسٹ ڈاکٹرز، انجینئرز، سرجنز، فزیشنز، ٹاپ کا بندہ، پینٹرز، رائٹرز، پوئٹس، یہ پھر ادھر آ جاتے ہیں۔ الیکشن ہو، وہ کون سا الیکشن بھائی؟ یہ ایک ڈرل ہے، ایک ایکسرسائز ہے، یہ مسلسل کر رہے ہو۔ گیپ بھی آ گیا، اچھا پھر شروع کر لیتے ہو۔ نکلتا کیا ہے؟ یوسف رضا گیلانی، راجہ پرویز اشرف، آصف زرداری، نواز شریف، اس کے علاوہ کچھ اور نظر آ رہا ہے؟ عمران خان کا سونامی ہے، لیٹ می پریڈکٹ، میں یہ بات کرنا نہیں چاہ رہا تھا، لیکن وہ بھی اس کا، عمران کا اس قوم پہ، عوام پہ احسان عظیم ہوگا کہ وہ ان کو مارجنلائز کر دے گا۔ اگر ڈیموکریسی میں اس کو مان لوں گا، اگر اس کو 2/3 میجورٹی دے کے بھیجو کہ کرو جو کرنا ہے، کیا باتیں کرتے ہیں آپ؟ میں ڈیموکریسی کے خلاف نہیں بھائی، میرا فیلئر ہے، میں معافی مانگتا ہوں۔ میں نے اتنا کھل کے بیان کر دیا ہے کہ یہ سارے ڈھونگ کو، اس میں ہوتا کیا ہے؟ اس میں حنیف رامے اور جہانگیر بدر، اس ٹائپ کی ایکسیپشنز جان بوجھ کے پلانٹ کی جاتی ہیں۔ ہلکا سا ایک کوشچن رکھ دیا جاتا ہے کہ یہ بھی آ جائیں، تاکہ ہم دکھاوے کے لیے کہہ سکیں کہ رامے بھی آ گیا ہے۔ ہوتا کیا ہے؟ 90% جہاں بدماش بیٹھا ہوگا، ان کی لائلٹی اپنے طبقوں کے ساتھ نہیں رہتی، وہ ان کو جوائن کرنا چاہتے ہیں۔ اور جو ایک چھوٹی سی پرسنٹیج اس طرح کے لوگوں کی جاتی ہے، وہ ان کو جوائن، ان کی بینڈ ویگن جوائن، ان جیسا وہ سارا ان جیسے بننا چاہتے ہیں، جن جیسوں کو ریپرزینٹ کرنے گئے ہوتے ہیں ان کو وہ نہیں کر سکتے وہاں جا کے، وہ ان کی اوقات ہی کوئی نہیں رہتی، وہ اتنے دیر سو اسمال ان نمبر۔ تو میں صرف یہ گزارش کر رہا ہوں، کوئی اگر سیدھا کرے، اور یہ جو کہتے ہیں تجربہ کیا ہے ہر طرح کا، ایک طرح کا بھی تجربہ نہیں کیا یہاں کے کہے جو بیٹھے ساتھ ساتھ، ٹو ہیل ود دس ڈیموکریسی، 64 سال سے جو بار بار جو 4 دفعہ جا چکے ہیں، جو ڈیلیور کچھ نہیں ہے، ٹھوڈے مارا ان کو باہر نکالو، بین کرو فار کمنگ 25 ایئرس، کراؤ الیکشن۔ شرط یہ ہوگی، جتنے پرسنٹ، نسیم زارا آپ مجھے بتائیں، اس ملک کی ایوریج انکم دیکھو، اور جو بدماش ہے آ جاتا ہے، جتنا لوگوں کو ان کی آبادی کے حوالے سے کہو کہ اس سے زیادہ کم از کم اتنی سیٹیں ہوں گی اس انکم بریکٹ کے لوگوں کی، اور یہ ان کی کم از کم کوالیفیکیشن ہوگی۔ تو مذاق بنائے ہوئے ہیں، اور آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ویسٹ another 10 generations۔ اسی طرح لگے رہا تو شاید کبھی دنیا کہیں مارس پہ ادھر ادھر پہنچ چکی ہوگی، یہاں پتہ لگے گا کہ ڈیموکریسی کی شکل نکل آئی ہے۔ لیکن نثار صاحب آپ ابھی جی عامر آپ کہیں، میں بس یہ اتنا کہنا چاہ رہی ہوں کہ آپ نے کہا کہ ان کو بین کر دو، ان کو بین بھی کر کے دیکھا، لیکن عمران خان جو آج ایمرج کیے سین پہ، وہ اسی ڈیموکریسی کے تحت کیے نا۔ جی عامر آپ بتائیں۔ جی نسیم، میں یہ صحیح کہہ رہے ہیں حسن نثار صاحب کہ اس وقت ایک بالکل کارٹلائزیشن آف سوسائٹی ہو گیا ہوا ہے، اور یہ اشرافیہ کا ایک مافیا بن گیا ہوا ہے، اور واقعی یہ اس ٹائم مگر یہ ہے کہ صحافیوں کا، دانشوروں کا، پڑھے لکھوں کا کام صرف یہ نہیں ہے کہ ہر وقت ماتم کرتے رہیں، نشاندہی کرتے رہیں کہ ملک کتنے خراب ہیں، سولوشن بھی تو دینے ہوتے ہیں۔ اور میرا خیال ہے کہ یہ سارے ڈوم اینڈ گلوم کے انوائرمنٹ میں کچھ مثبت چیزیں بھی ہوئی ہیں، جس کے متعلق دا ویری فیکٹ کہ اس وقت ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ یہ خرابیاں ہیں، ڈبیٹ ہو رہی ہے اس ملک میں، یہ باتیں بھی ہو رہی ہیں کہ جناب الیکشن کمیشن بہتر کیا جائے، اس کو امپاور کیا جائے تاکہ سیاسی جماعتوں کے اندر جمہوریت ہو، الیکشن پہ اوپر جو ہے کنٹرول اس طرح کا ہو کہ غریب آدمی بھی الیکشن لڑ سکے، یا اس طرح کی ساری یہ جو باتیں ہو رہی ہیں۔ سب سے بڑی چیز یہ ہوئی ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ 4.5 سال کے اندر یہ جرت نہیں ہے کسی فوج کی یا کسی کیانی صاحب کا یا کسی کا احسان نہیں ہے کہ وہ ہمارے پہ مارشلہ نہیں لگائے، ماحول ہی نہیں رہ گیا، لگا ہی نہیں سکتے۔ اس سے 10% غلطیوں کے اوپر پچھلے 15 سال میں 85 سے لے کے 99 تک جو ہے 10 گورنمنٹیں انہوں نے گرا دی تھیں، اس دفعہ 4.5 سال گزر گئے ہیں اور اتنے برے حالات ہیں کہ جس کی کوئی حد نہیں ہے۔ مگر کم از کم یہ ہمارا جو ڈر ہوتا تھا نا کہ جناب یہ وہ انکنونشنل کوئی چیز ہو جائے گی، وہ آ جائے گا، وہ ختم ہو گیا، اور ہمیں یہ ریپیٹ بھی نہیں کرنا چاہیے۔ میرا خیال ہے کہ مثبت چیزیں ہو رہی ہیں، لینڈ ریفارمز کی یہ خود بات کر رہے ہیں، یہ ساری چیزیں باتیں کریں گے، سلسلہ چلے گا تو انشاءاللہ لوگوں کو جب یہ صحیح کہہ رہے ہیں کہ ووٹ اپنا صحیح دینا آ جائے گا، یہ شعور آ جائے گا، تو یہ چیزیں اس طرح ہی ٹھیک
ٹھیک ہوں گی اور الیکشن کے ذریعے بالکل یہ صحیح کہہ رہے ہیں اٹس ناٹ جسٹ اباؤٹ الیکشنز. بی بی ایک بات میں کروں, وہ It's شوکت about ترین right صاحب کا people. غلطی سے نکل گیا, شوکت عزیز صاحب کا جی. میرا تعلق تھا, وہ شوکت ترین صاحب نہیں میں کہنا چاہتا تھا, شوکت عزیز صاحب کہنا چاہتا تھا. جی بڑی دھواں گفتگو ہو رہی ہے مسائل پر, ایشوز پر. اس وقت ہم بہرحال ایک بریک لیتے ہیں, پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. ہیں تو مسائل بہت, لیکن بہرحال آگے کا سفر تو ہم نے ہی طے کرنا ہے. جو بات انہوں نے کی حسن نثار صاحب نے کہ آپ اس طرح کے لوگ کیوں نہیں سسٹم لے کے آتا اسمبلیز میں جس طرح کے لوگوں نے پاکستان کا نام پوری دنیا میں روشن کیا ہے. اتنے پاکستان میں لوگ ہیں جو کہ پائے کے لوگ ایک ہیں, بھی ہر elitist نہیں ہے. آپ شعبے میں دیکھیں. جی دو تین باتیں. ہمارے یہاں نا ایک بڑا پاپولر ایک نعرہ ہے, سلوگن ہے, کیونکہ جب یہاں پہ حکومتیں یہ ناکام ہوگی, بیوروکریسی ہوگی, فوج کی انٹرونشن, ایون عدلیہ کا بڑا ڈیوبیس سا رول رہا ہے, تو لوگ انقلاب کی بات کرتے ہیں. اور میں بڑی میری ایک عجیب سی بھی ایک رہی ہے کہ انقلاب جب ہم ریفرنس دیتے ہیں فرانس کے انقلاب کی بات کرتے ہیں, کسی نے آج تک یہ نہیں پڑھا کہ جب فرانس کا انقلاب آیا تھا اس کے بعد یورپ میں کیا ہوا. تو بڑا انٹرسٹنگ جو فیکٹ میں نے کچھ دیکھے ہیں, کچھ پڑھے ہیں تھوڑے سے, اس میں یہ تھا کہ جب فرانس میں سارے انقلاب آیا انقلابوں کا لاکھوں یہی ہزاروں ہوتا ہے. لوگ وہاں نہیں سر, میں اس کے بعد تھوڑی سی آگے کی بات بتا رہا ہوں کہ انقلاب کے بعد کیا ہوتے ہیں. وہاں پہ نپولین کا رئیس ہوا, نپولین نے پورے کے پورے یورپ کو آگ لگا کے اس نے رکھ دیا. نصیب میرا خیال رؤف نہیں جو بھائی, بات کہہ رہے ہیں وہ یہ ہے کہ خونی انقلاب کا خونی رزلٹ ہی نکلتا نہیں ہے. رؤف کو کہنے دیں. عامر ایک اور سیکنڈ, یہ حسن رؤف نثار صاحب بولیں. بھی صحیح کہہ رہے ہیں کہ جمہوریت از ناٹ جسٹ اباؤٹ الیکشنز. ہم جو یہ باتیں کر رہے ہیں سر, وہ رؤف جو کو ملک میں اس کہنے وقت دیں. ڈسکورس چل رہا ہے وہ عامر یہی ایک ہے سیکنڈ, کہ عامر ادر دین دی الیکشنز کون سے پلیز ریفارمز عامر کرنے ہیں رؤف جس کو سے کہ جواب دینے دیں. عامر رؤف کو میں جواب سمپل دینا سا ہے. میرا رؤف پلیز میرا 2 سمپل سا سیکنڈ. ویو تھا کہ جی بول. ہم جب انقلاب کی بات کرتے ہیں, لوگوں کی فرسٹریشن کی بات کرتے ہیں, ہمیں دیکھنا چاہیے کہ انقلاب سے بھی بہتریاں نہیں نکلیں. نپولین کا رائز ہوا, فرسٹ ورلڈ وار پہ جا کے رکا, پھر سیکنڈ ورلڈ وار ہوئی اور لاکھوں لوگ مارے گئے, پھر جا کے دنیا اسی جمہوریت پہ گئی ہے. سو میرا سمپل سا آرگومنٹ یہ ہے کہ یہ پاکستان میں وہی والی بات جو جس سے تارے کہہ رہے تھے, انقلاب آ جائے, ان لوگوں کو خدا نہ مار دیں, ان کو جلا دیں, گھروں کو کچھ کر دیں, الٹیمیٹلی کوئی نہ کوئی سسٹم پہ آپ کو ایگری کرنا پڑے گا. دنیا کے 200 ملکوں کی جو آپ کی کلیکٹیو وزڈم کہتی ہے کہ جمہوریت ہی ہے جس کے ذریعے کوئی تبدیلی لا سکتے ہیں ہم, اس میں پریشر ڈال کے, اس میں دباؤ جمہوریت ہو ڈال کے, نا. گفتگو کر کے. نہیں میں تو سمجھتا ہوں کوئی جی اچھی ہے بری ہے, ابھی بھی جمہوری سسٹم چل رہا ہے پاکستان میں, میں تو اس کو ابھی بھی سمجھتا ہوں, میں نا امید نہیں ہوں اس پورے پروسیس سے. جی جسٹس صاحب لاسٹ سینٹنس پروگرام کا. جی بی بی دیکھیں, گزارش ہے اگر ایک لحاظ سے دیکھیں نا, خون خرابہ تو اس ملک میں شروع ہو بھی چکا ہے. دیکھنا جو لوگ آج 48 کے ٹیمپریچر میں 22 گھنٹے کی گرمی میں بیٹھے ہوئے ہیں اور جن کے گھر میں روٹی نہیں پانی نہیں, وہ تو سڑکوں پر نکل رہے ہیں اور آگے بھی لگا رہے ہیں. اور اب یہاں تک بھی ہو رہا ہے کہ ایم این ایس کے گھر پہ حملہ بھی ہو رہا ہے اور ان کے سیکورٹی گارڈ گولیاں چلا رہے ہیں, 3 لوگ مر بھی رہے ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں, یہ راجہ پرویز اشرف کی جو انہوں نے اپوائنٹمنٹ کی ہے نا, یہ ان کو میرا خیال ہے قیمت آئندہ الیکشن میں. اور اللہ, میری ایک خواہش ضرور ہے, اگر یہ وہ آپ کے پاکستان پینلسٹ پر کہہ چکے ہیں. ایک, جی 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 اگر ایک جی احسان کر دیں کہ, اور اگر کس طرح یہ زرداری اینڈ کمپنی کو اس بات پر باقی ساری پارٹیاں مجبور کر دیں, اور اس میں اے این پی اور ایم کیو ایم کا بہت حصہ ہے, یہ 221 ووٹوں میں وہ شریک ہیں اور چودھری شجاعت, اگر ایک احسان پاکستان پر کر دیں کہ اگر فوری طور پر اگر الیکشن کروا دیں اور ایک الیکشن کمشنر کو اچھا واقعی لے آئیں کسی کو, اور تو یہ الیکشن اگر ہو جائے. اور ایک الیکشن میں ایک اچھی بات یہ ہو رہی ہے کہ الیکشن میں یہ لسٹوں میں ووٹر کا وہ اس میں آئیڈینٹی کارڈ نمبر آ رہا ہے, اور وہاں پر تھوڑا سا چیک رکھیں تو برائیاں تو پھر بھی ہوں گی. جی لیکن وہ بہت سی ڈیٹیل بہتری بھی آئی فرما رہے اور let's فوری hope for the best. الیکشن. جی آپ کہہ رہے فوری الیکشن, فوری الیکشن یہ اس کا جواب ہے جو اس وقت مسائل ہیں. حسن نثار صاحب نے ناظرین بڑی اہم ڈیبیٹ اٹھائی, ہمارے پینلسٹ نے, آپ نے ان کی رائے سنی. یقیناً آج کے پروگرام میں جو عوام کے اس وقت دل میں بات ہے وہ اس پر ڈسکشن ہم نے کی ہے. یہ بات بڑی میرا خیال ہے کلیئر ہے کہ ہم یہ کسی صورت کوئی بھی نہیں چاہتا, جتنی بھی فرسٹریشن ہو, کہ آپ سسٹم سے باہر نکلیں, لیکن جو یہ بات یہاں ہوئی آج کہ اس سسٹم کے تحت آپ اچھے لوگوں کو کیسے آگے لے کے آئیں. بہرحال سسٹم پھر میں کہوں گی ایک ہی ہے. آج کے دور میں, آج کے وقت جب اتنے حالات برے ہیں, جب اتنی مایوسی کا عالم ہے, تو ہمیں پھر بھی نظر اسی پر رکھنی ہے. ہمیں لگتا ہے ناظرین کہ سیاسی قبلہ ہمارا جمہوریت ہی ہونی چاہیے, لیکن معنی خیز جمہوریت. اسی پر پروگرام آج کا ختم کرتے ہیں. بہت شکریہ, خدا حافظ, پاکستان زندہ باد.